बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आगाज में बात करेंगे अशया खुरनोश के हवाले से। फैसलाबाद में माह रमजानुल मुबारक की आमद है। शहरियों को अशया खुरनोश सस्ते भाव फराहम करने के लिए शहर भर में रमजान बाजार फाल कर दिए गए हैं। आटे के रियायती स्टॉल्स लगा दिए गए हैं। चीनी लेने वालों का भी रश सामने आया है। आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं कि फैसलाबाद में रमजानुल मुबारक की आमद के पेश नज़र शहरियों को अशया खुरनोश सस्ते भाव फराहम करने के लिए शहर भर में रमजान बाजार फाल कर दिए गए हैं। आटे के रियायती स्टॉल्स लगा दिए गए हैं, जबकि चीनी लेने वालों का भी रश देखने में आ रहा है। ये मनाजिर भी आप सिटी 41 की स्क्रीन पर देख रहे हैं। इसी पर हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद रमजान मिर्जा। जी रमजान, बताइएगा इस वक्त रमजान बाजारों की सूरत हाल के हवाले से। रमज़ान बाज़ार लगाए गए हैं, जिनमें 11 बाज़ार शहर की हदूद में हैं, जबकि जो इसके अलावा बाज़ार हैं जिनमें 2 सदर और जबकि 6 तहसीलों में वाक़ हैं। हम इस वक्त करीम शीद पार्क में मौजूद सस्ते बाज़ार में मौजूद हैं, जहां पर शहरियों की कसीर तादाद जो है वो इस वक्त अशिया खुरनोश की खरीदारी के लिए पहुंच चुकी है। इस हवाले से आप देख सकते हैं कि ख़वातीन इस वक्त मौजूद हैं जो कि ख़रीदारी में मसरूफ़ हैं, और एग्रीकल्चर जो फेयर प्राइस शॉप्स हैं और इसके साथ साथ जो आटे के स्टॉल्स हैं, चीनी के स्टॉल्स जो हैं, वहां पर जो है वो खासा रश जो है वो नजर आ रहा है। आप इस वक्त देख भी सकते हैं कि ज़िला इंतजामिया और हुकूमत पंजाब की जानिब से जो है वो यहाँ पर सब्सिडी भी दी गई है और इंतजाम किए गए हैं। शहरियों से बात करने की कोशिश करते हैं। बताइएगा इंतजाम कैसे हैं? इंतजाम बहुत अच्छे हैं जी। अभी मजिस्ट्रेट साहब चेक कर गए हैं सारे, और बड़े अच्छे तरीके के साथ मेंटेन हो रहा है यह बाजार। ये बताइएगा कि आटा और चीनी भी खासी सब्सिडी है, उसमें रियायत है, तो वो बासानी मुयसर है यहाँ पर? बासानी यहाँ पे रश तो होता ही है, बकाया चीज़ तो आपके सामने ही है, तकरीबन हर चीज़ मिल रही है, अभी तक तो मिल रही है, आगे का पता नहीं है। अच्छा, ये भी बताइएगा कि बहुत सारे लोग जो हैं वो कोरोना SOPs के ऊपर अमल नहीं कर रहे, शहरियों से क्या अपील करना चाहेंगे? आवाम को अभी तक यही नहीं पता कि ये बीमारी का, आवाम यही कह रहे हैं अभी तक ये कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, लेकिन इस पर अमल करना चाहिए। ये एक दूसरे की ज़िंदगी का सवाल है, अपनी का और दूसरों की का भी। जी बिल्कुल, ये एक दूसरे की ज़िंदगी का सवाल है। हमारे साथ माँ जी भी मौजूद हैं, उनसे बात करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि घर के किचन जो है वो खवातीन ही चलाते हैं। अब माँ जी चीज़ां लभ रही हैं जी? हाँ जी बेटा जी, लभ रही हैं। तो गवर्नमेंट ने किस तरह के इंतजाम किए ने? सही करे हैं। तो गवर्नमेंट का शुक्रिया अदा करना चाहोगे? शुक्रिया असी तो अदा करते हैं। जी बिल्कुल, आप देख भी रहे हैं खासा रश है, और ये भी आप देख रहे हैं कि शहरी मौजूद हैं जिनकी जानिब से मास्क नहीं लगाया गया। लेकिन इस बार एक चीज़ जो है वो दिलचस्प चीज़ ऐड की गई है। उस्मान दिखाइएगा सामने, इलेक्ट्रॉनिक काउंटर जो है उसको ऐड किया गया है, जिसके ऊपर जो है वो रोज़ाना की बुनियाद पर रेट्स को जो है वो लगाया भी जाता है, ताकि शहरी जो हैं वो बासानी इसको देख भी सकें। उसके ऊपर ना सिर्फ जो कीमतें हैं उनका इंदराज किया जा रहा है, तो इसके साथ साथ रियायत जो है उसके भी जो है वो कुछ तौर पर ख्याल किया जाता है। हमारे साथ शहरी भी मुझे से बात चाहते हैं, मास्क नहीं जलाया? लाने मास्क। हाँ जी, मास्क लगाने हैं। नहीं लाया क्यों नहीं जे? ये इलेक्ट्रिशियन है यहाँ पर जिन्होंने मास्क जो है वो नहीं लगाया। ताहम ये बुनियादी जिम्मेदारी है कि जो है वो मास्क लगाया जाए और शहरियों को और दीगर अफराद को जो है वो एक दूसरे से इस वबाई अमराज से जो है वो महफूज रखा जा सके। जी रमजान मिर्जा, आप हमें रमजान बाजार के हवाले से सूरत हाल से आगाह कर रहे थे। आपने ये भी बताया कि इलेक्ट्रॉनिक काउंटर्स भी लगाए गए हैं, तो SOPs को फॉलो किया जा रहा है। कोरोना के पेश नज़र जो SOPs नाफिजुल अमल किए गए हैं? जी, यहाँ पर जो इंतज़ामिया का स्टाफ मौजूद है, मेट्रोपॉलिटन का कॉरपोरेशन का स्टाफ मौजूद है, इसके साथ साथ दीगर जो काउंटर्स मौजूद हैं, वहाँ पर SOPs की भरपूर जो है वो नफाज जारी है। लेकिन यहाँ पर आने वाले शहरियों की जानिब से जो है वो मास्क का इस्तेमाल कदरे कम नज़र आ रहा है। इसके साथ साथ जहाँ पर शहरी मौजूद हैं वहाँ पर समाजी फासले का ख्याल जो है वो नहीं रखा जा रहा है, जिससे नज़र ये आ रहा है कि उस्मान आपको इस वक्त दिखा भी सकते हैं कि यहाँ पर रश है खासा, और शहरियों की जानिब से जो है वो कोरोना SOPs के ऊपर जो है वो अमल दरामद नहीं किया जा रहा, और शहरी समाजी फासले का भी जो है वो ख्याल नहीं रख रहे। और इस हवाले से इंतज़ामिया की जानिब से कोशिशें की जा रही हैं कि कोरोना से बचाव के SOPs के ऊपर अमल दरामद करवाया जाए, लेकिन शहरियों की जानिब से ताउन नज़र नहीं आ रहा। जी, शहरियों की जानिब से ताउन नज़र नहीं आ रहा। रमज़ान मिर्ज़ा, ये भी बता दीजिए कि जो रमज़ान बाजार हैं उनकी टाइमिंग्स क्या हैं?
جی اس حوالے سے رمضان بازار جو ہیں وہ صبح 9 بجے سے فنکشنل ہو جائیں گے اور شام 6 بجے تک جو ہے وہ یہاں پر خریداری ہو سکے گی. تاہم رمضان کی آمد ہے, کل ممکنہ طور پر پہلا روزہ ہو سکتا ہے, تو شہریوں کی جانب سے جو ہے افطاری سے قبل ہی خریداری مکمل کر لی جاتی ہے. تو اس صورتحال میں جب تک خریدار جو ہیں وہ مارکیٹس میں موجود رہتے ہیں, نارملی جو ہے وہ بازار جو ہے وہ فنکشنل رکھے جاتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ جو انچارج ہے اور یہاں پر کوئی شکایت اگر موصول ہو رہی ہیں چارجز کے متعلق, تو اس کے حوالے سے بھی ضلع انتظامیہ کی جانب سے جو ہے وہ ایپس انٹروڈیوس کروائی گئی ہیں کہ کہیں پر اگر قیمتوں میں فرق نظر آ رہا ہے یا کہیں پر شکایات ہیں تو اس کے بارے میں جو ہے وہ ضلع انتظامیہ کو بر وقت جو ہے وہ بتایا بھی جائے. نمبر جو ہے وہ ٹول فری نمبر جو ہیں وہ میسر کیے گئے ہیں تاکہ شہری جو ہیں ان کو سہولت جو ہے وہ فراہم کی جا سکے. اس کے ساتھ ساتھ شکایات کے لیے ٹول فری نمبرز بھی جو ہے وہ شہریوں کو فراہم کیے گئے ہیں. کسی بھی دقت کے سامنا ہو تو شہری اس پر کال کر سکتے ہیں. رمضان مرزا آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. ابھی رخ کر لیں گے کمالیہ کا, جہاں پر حکومت پنجاب کی ہدایت پر رمضان بازار فعال کر دیا گیا ہے. رمضان بازار کمالیہ میں آٹا, چینی, گھی, دالیں, بیسن, گوشت سمیت دیگر اشیاء خورنوش عام مارکیٹ کی نسبت کم ریٹ پر دستیاب ہیں. مزید تفصیلات جانیں گے رضوان خان سے. جی رضوان, آگاہ کیجیے گا. بالکل, حکومت پنجاب کی ہدایت پر کمالیہ میں بھی رمضان بازار کو فعال کر دیا گیا ہے. آٹا, چینی, گھی, دالیں سمیت بیسن اور گوشت یہاں پر عام بازار کی نسبت کم ریٹ پر دستیاب ہے. بات کی جائے یہاں پر سبزیوں کے حوالے سے تو آلو یہاں پر 30 روپے فی کلو, جبکہ ٹماٹر 53 روپے فی کلو کے حساب سے دستیاب ہیں. پیاز 19 روپے, بھنڈی 83, جبکہ کدو 30 روپے فی کلو کے حساب سے یہاں پر دستیاب ہے. اس کے ساتھ ساتھ پھل بھی یہاں پر دستیاب ہیں. سیب کی قیمت 130 روپے, جبکہ جو اچھے والا کیلا ہے اس کی قیمت جو ہے فی درجن 90 روپے مقرر کی گئی ہے. شہری بھی یہاں پر جو ہے یہاں پر موجود ہیں, بات بھی کریں گے. بھائی جان بتائیے گا کیا کہیں گے آپ یہاں پر جو خرید و فروخت کے؟ بہت مطمئن ہیں سر جی, یہاں پر جو دوسرے بازار ہیں نا, بازار کے ریٹ سے یہاں بہت ہمیں اچھے ریٹ سے مل رہی ہے. جو آٹا تقریباً بازار میں 500 550 روپے کی تھیلی مل رہی ہے, یہاں پر تقریباً 370 روپے کی 330 روپے کی تھیلی مل رہی ہے. بہت گھی بھی سستا مل رہا ہے, دالیں بھی. ہم بہت خوش ہیں گورنمنٹ کی وجہ سے کہ ہمیں بہت ریلیف دیا جا رہا ہے. بالکل, شہری ہیں رمضان المبارک کی آمد کے ساتھ ہی شہری بھی یہاں پر جو مطمئن دکھائی دے رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ حکومت پنجاب کی جانب سے جو ہے شہریوں کو ریلیف فراہم کیا جا رہا ہے, جس پر جو اطمینان کا اظہار کر رہے ہیں. بڑی تعداد میں شہری ہیں. شکریہ رضوان خان, آپ کمالیہ کے رمضان بازار کے حوالے سے تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. فیصل آباد اور کمالیہ کے بعد ابھی رخ کر لیں گے بھوانہ کا, اور بھوانہ میں سستے رمضان بازار کے حوالے سے تفصیلات جان لیں گے فخر دیوان بھٹا سے. جی فخر دیوان, آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, رمضان المبارک کے مہینے میں شہریوں کو اشیاء خورد و نوش کی سستے داموں فراہمی کے لیے سستا رمضان بازار قائم کر دیا گیا ہے. سستا رمضان بازار لاری اڈا کے مقام پر قائم کیا گیا, جہاں سے شہری اشیاء خورد و نوش, سبزیاں, پھل اور گوشت رعایتی نرخوں پر خرید سکتے ہیں. سستے رمضان بازار میں سہولیات اور انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے ایم پی اے محترمہ سلیم بی بی بھروانہ, اسسٹنٹ کمشنر میڈم اکرم مصطفیٰ, ڈی ایس پی بھوانہ محمد اعظم واگا, چیئرمین مارکیٹ کمیٹی چنیوٹ رائے نثار حیدر کلیار نے وزٹ کیا ہے. میرے ساتھ موجود ہے اسسٹنٹ کمشنر میڈم اکرم مصطفیٰ, اس حوالے سے ان سے بات کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالکل ایسے ہی حکومت پنجاب کی اور ڈپٹی کمشنر صاحب کی خصوصی ہدایت کے اوپر جو ہے پورے ملک بھر کی طرح جو ہے تحصیل بھوانہ کے اندر بھی رمضان بازار جو ہے یہاں پر لاری اڈا پر اسٹیبلش کیا گیا ہے, اور یہاں پر جتنی بھی ضروریات کی چیزیں ہیں وہ بازار سے نرخوں سے جو ہے کم قیمت پر دستیاب ہیں. اعلیٰ کوالٹی کی چیزیں دستیاب ہیں, اور چینی جو ہے یہاں پر اسپیشلی میں یہ کہنا چاہوں گی کہ حکومت پنجاب کی خصوصی کاوش سے جو ہے سبسیڈائز چینی جو ہے وہ 65 روپے کے اوپر جو ہے دستیاب ہے. آٹے کا 10 کلو کا تھیلا جو ہے اس کی قیمت بھی بہت زیادہ کم ہے اور 375 روپے کا وہ مل رہا ہے یہاں پر. اس کے علاوہ یہاں پر چیئرمین مارکیٹ کمیٹی بھی ہمارے ساتھ ہیں, اور مارکیٹ کمیٹی نے یہاں پر جو ہے وہ ایک اسٹال لگایا ہے جس میں 13 جو ہے وہ آئٹمس موجود ہیں, اور وہ 25% جو ہے قیمت کم پہ دستیاب ہیں. اس کے علاوہ یہاں پہ گوشت بھی دستیاب ہے, مٹن, بیف, ہر چیز دستیاب ہے. اور کرونا ایس او پی کے حوالے سے بھی گورنمنٹ کی جو ڈائریکشنز ہیں ان کو فالو کیا جا رہا ہے. نو ماسک نو سروس کی جو پالیسی ہے وہ فالو کی جا رہی ہے, اور یہاں پر باقی جتنی بھی سہولیات ہیں وہ دستیاب کی گئی ہیں. اور میں شہریوں کو یہی کہوں گی کہ بھوانہ کے لوگ یہاں پر آئیں اور رمضان المبارک کے اس مہینے میں یہاں سے خریداری کریں, اور حکومت پنجاب کی جو یہ خاص سبسیڈائز کوشش ہے اس سے فائدہ اٹھائیں. تھینک یو. جی فخر دیوان بھٹا بھوانہ کے رمضان بازار کے حوالے سے آگاہ کر رہے تھے. خبر شامل کریں گے چنیوٹ سے, جہاں ڈپٹی کمشنر نے سعید مسعود نعمان سبزی فروٹ منڈی کا دورہ کیا. انتظامیہ کو انتظامات مزید بہتر کرنے کی ہدایت بھی کی ہے. آپ کو اس حوالے سے بتا رہے ہیں کہ چنیوٹ میں ڈپٹی کمشنر سید مسعود نعمان نے سبزی اور فروٹ منڈی کا دورہ کیا ہے, انتظامات کا بھی جائزہ لیا ہے اور مزید بہتر کرنے کی بھی ہدایت جاری کی ہے.
آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ چنیوٹ میں ڈپٹی کمشنر سید مسعود نعمان نے سبزی اور فروٹ منڈی کا دورہ کیا ہے۔ رمضان المبارک کی آمد ہے، جس کے پیش نظر انتظامیہ متحرک دکھائی دے رہی ہے، اور اسی کے پیش نظر چنیوٹ میں ڈپٹی کمشنر سید مسعود نعمان نے سبزی اور فروٹ منڈی کا دورہ کیا ہے، نرخ چیک کیے ہیں۔ انتظامیہ کو انتظامات مزید بہتر بنانے کی بھی ہدایت جاری کر دی گئی ہے۔ آپ کو اس حوالے سے بتا رہے ہیں کہ ڈپٹی کمشنر نے اشیاء کی دستیابی، معیار اور قیمتوں کا جائزہ لیا ہے۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ ضلع جھنگ کے سرکاری ہسپتالوں میں صفائی عملہ 4 ماہ کی تنخواہ سے محروم ہے، احتجاجاً کام بند کر دیا۔ آئسولیشن وارڈ سمیت دیگر وارڈز میں طبی فضلے کے ڈھیر لگ گئے، بیماریاں پھیلنے کا خدشہ۔ ملازمین کا وزیر اعلیٰ پنجاب سے نوٹس لینے کا مطالبہ سامنے آیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، ضلع جھنگ کے سرکاری ہسپتالوں میں صفائی عملہ 4 ماہ کی تنخواہ سے محروم ہو گیا، احتجاجاً کام بند کر دیا۔ اسی پر بات کر لیں کہ مبشر حسن نقوی سے۔ جی مبشر، بتائے گا کیوں تنخواہیں پرووائیڈ نہیں کی جا سکیں؟ جی بالکل، ضلع بھر کے ہسپتالوں میں خطرناک کوڑے کو ٹھکانے لگانے کے لیے انفیکشن کنٹرول پروگرام کے تحت محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر نے جھنگ میں بھرتی کی، لیکن ان ملازمین کو 4 ماہ سے تنخواہیں نہیں مل رہی ہیں، جس پر ان تمام تر ملازمین نے احتجاجاً کام چھوڑ دیا اور تمام تر ہسپتالوں میں سے خطرناک کوڑا اٹھانے کا کام روک دیا گیا، جس سے بلا شبہ بیماریاں پھیلنے کا بھی خدشہ پیدا ہو چکا ہے۔ کورونا کی وبا ہے اور کورونا وبا کے دوران بھی یہ ملازمین انتہائی اہم کردار ادا کر رہے ہیں، خطرناک کوڑے کو اٹھاتے ہیں اور اس کوڑے کو جو ہے وہ ویسٹ کیا جاتا ہے۔ اس حوالے سے جو احتجاج کرنے والے ملازمین ان سے بات بھی کرتے ہیں اور جانتے ہیں۔ سر آپ بتائیے گا، کتنے آپ لوگوں کے ملازمین تنخواہیں کب سے نہیں مل رہی ہیں؟ اب آپ لوگوں نے کام بھی چھوڑ دیا ہے، کب تک آپ لوگ کام نہیں کریں گے؟ سر تقریباً 4 ماہ سے ہمیں تنخواہیں نہیں مل رہی۔ آئی سی پی کی طرف سے ہمیں تنخواہوں کا بندش ہوئی ہے تقریباً، اور ہم کرونا میں ہمارے ملازمین جو اپنی جانوں کو خطرے میں ڈال کر کام کر رہے تھے، لیکن اس کی بنا پر یہ تنخواہیں بند ہونے کی وجہ سے آج احتجاجاً ہم نے اپنا کام روک دیا ہے، اور ہمارے لڑکوں نے کام کرنے سے انکار کر دیا ہے کہ کوڑا وہ نہیں اٹھائیں گے، اور جس کی بنا پر پورے ضلع میں 3 تحصیلوں میں اور ہمارے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں جو انفیکشس جو ویسٹ ہے اس کو اٹھانے کا کام روک دیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ صفائی عملہ 4 ماہ کی تنخواہوں سے محروم ہے اور سراپا احتجاج ہے۔ مبشر حسن نقوی آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ ملت ٹاؤن فیصل آباد میں قبرستانوں سے درخت چوری کر کے افیم کاشت کرنے کا انکشاف ہوا ہے۔ شہری کی درخواست پر کمشنر کا متعلقہ محکمے کو کارروائی کا حکم سامنے آیا ہے۔ اسی پر تفصیلات جان لیں گے فرزانہ صدیق سے۔ جی فرزانہ، بتائیے گا۔ جی بالکل، تھانہ ملت ٹاؤن کے علاقہ باگیوال سے قبرستانوں سے درخت چوری کر کے افیم کاشت کرنے کا انکشاف ہوا۔ شہری کی جانب سے کمشنر کو اس حوالے سے جب درخواست دی گئی تو ان کی جانب سے ریونیو ڈپارٹمنٹ کو کارروائی کا حکم دیا گیا، تاہم جب پٹواری اپنے دیگر عملے کے ساتھ قبرستان میں پہنچا تاکہ چوری ہونے والے درختوں کی نشاندہی ہو سکے تو وہاں پر ملزمان نے نہ صرف پٹواری سمیت دیگر عملے پر تشدد کیا بلکہ وہاں سے فرار بھی ہو گئے اور ان کو سنگین نتائج کی دھمکیاں بھی دی گئی، جس کے بعد پولیس نے مقدمہ 6 نامزد سمیت 14 ملزمان پر درج کر لیا ہے۔ تاہم چوری کیے گئے درخت بھی برآمد کر کے قبضہ میں لے لیے گئے، جبکہ پولیس کو موقع سے کاشت کی ہوئی افیم بھی ملی ہے۔ دوسری جانب تاحال ابھی تک 14 میں سے ایک بھی ملزم گرفتار نہیں ہو سکا، جبکہ اہل علاقہ کی جانب سے تشویش کا اظہار کیا گیا ہے کہ اب قبرستان بھی شرپسند عناصر سے محفوظ نہیں رہے ہیں اور وہاں پر بھی اس طرح کی جو سرگرمیاں ہیں وہ نظر آ رہی ہیں۔ جی فرزانہ صدیق، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہی تھیں، بہت شکریہ آپ کا۔ فیصل آباد سمیت دیگر اضلاع میں اسمارٹ لاک ڈاؤن میں 26 اپریل تک توسیع کر دی گئی ہے۔ 1 اپریل سے لگائے جانے والا اسمارٹ لاک ڈاؤن 26 اپریل تک نافذ العمل رہے گا۔ سیکریٹری پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ فیصل آباد سمیت دیگر اضلاع میں اسمارٹ لاک ڈاؤن میں 26 اپریل تک کی توسیع کر دی گئی ہے۔ 1 اپریل سے لگایا جانے والا اسمارٹ لاک ڈاؤن 26 اپریل تک نافذ العمل رہے گا۔ سیکریٹری پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ کرونا وائرس کی تیسری لہر شدت اختیار کرتی جا رہی ہے، جس کے پیش نظر اسمارٹ لاک ڈاؤن نافذ العمل کیا گیا۔ 1 اپریل کو اسمارٹ لاک ڈاؤن لگایا گیا، جس میں 26 اپریل تک کی توسیع کر دی گئی ہے۔ آپ کو اس حوالے سے بتا رہے ہیں کہ سیکریٹری پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے اس حوالے سے کہ 26 اپریل تک اسمارٹ لاک ڈاؤن نافذ العمل رہے گا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، فیصل آباد میں دیگر اضلاع کے ساتھ ساتھ اسمارٹ لاک ڈاؤن میں 26 اپریل تک کی توسیع کر دی گئی ہے۔
1 अप्रैल से लगाया जाने वाला स्मार्ट लॉकडाउन 26 अप्रैल तक नाफिजुल अमल रहेगा। सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। आपको इस हवाले से बता रहे हैं कि 8% से ज़्यादा मुस्बत केसेस आने पर शहरों में तकरीबन पाबंदी आयद कर दी गई और आउटडोर शादियों पर भी मुकम्मल पाबंदी आयद की गई है। सेक्रेटरी प्राइमरी हेल्थ मज़कूरा शहरों में मज़ार भी ज़ायरीन के लिए बंद रहेंगे, ऐसा कहना है सेक्रेटरी प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ का। 8% से ज़ायद मुस्बत केसेस वाले शहरों में फैसलाबाद, चिन्योट और टोबा टेक सिंह शामिल हैं। 8% से कम मुस्बत केसेस वाले शहरों में इंडोर शादियां और मार्कीज बंद हैं। तमाम कारोबारी मराकज़ शाम 6 बजे बंद रहेंगे, जबकि हफ्ता और इतवार को मुकम्मल तौर पर बंद रहेंगे। सुबह भर में तमाम तफरीही मकामात मुकम्मल तौर पर बंद रहेंगे, ऐसा कहना है सेक्रेटरी प्राइमरी एंड हेल्थ का। आपको इस हवाले से मजीद बताएं कि 8% से ज़्यादा मुस्बत केसेस वाले शहरों में इंडोर खाने पर मुकम्मल पाबंदी आयद होगी। पंजाब भर में तमाम सिनेमा हॉल्स और थिएटर्स मुकम्मल तौर पर बंद रहेंगे। 8% से ज़्यादा मुस्बत शरह वाले शहरों में तमाम मज़ारात भी मुकम्मल तौर पर बंद रहेंगे। हर किस्म के स्पोर्ट, सकाफती त्यौहार और इज्तिमात पर मुकम्मल पाबंदी आयद होगी, ऐसा कहना है सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ का। आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं कि फैसलाबाद समेत दीगर अजला में स्मार्ट लॉकडाउन में 26 अप्रैल तक की तौसीह कर दी गई है। 1 अप्रैल से लगाया जाने वाला स्मार्ट लॉकडाउन 26 अप्रैल तक नाफिजुल अमल रहेगा। सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। फैसलाबाद समेत दीगर अजला में स्मार्ट लॉकडाउन में 26 अप्रैल तक की तौसीह की गई है। स्मार्ट लॉकडाउन 26 अप्रैल तक नाफिजुल अमल रहेगा। सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। 8% से ज़ायद मुस्बत केसेस वाले शहरों में तकरीबात पर पाबंदी, आउटडोर शादियों पर भी मुकम्मल पाबंदी होगी। सेक्रेटरी प्राइमरी हेल्थ का ऐसा कहना है। इसी पर हमारे साथ मौजूद हैं जाहिद चौधरी साहब। जी जाहिद चौधरी साहब, बताइएगा, तौसीह कर दी गई है 26 अप्रैल तक की स्मार्ट लॉकडाउन में, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, लाहौर समेत फैसलाबाद और दीगर पंजाब के जो है वो 17 शहर जिनमें कोरोना वायरस की तीसरी लहर के दौरान जो मुस्बत केसेस की शरह है वो 8% से जायद है। इन शहरों में जो स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज किया गया है, पहले से जो नाफिज है 1 अप्रैल से उसमें तोसीह दी गई थी, उसमें अब मजीद तोसीह कर दी गई है, जिसके तहत शादी तकरीबात पर मुकम्मल पाबंदी है। आउटडोर डाइनिंग तक जो है वो बंद है रेस्टोरेंट्स में, और इसके साथ साथ जो औकाते कार हैं जो कारोबारी सरगर्मियों के, वो भी जो है वो बदस्तूर जो है वो नाफिज रहेंगे। और 26 अप्रैल तक इस स्मार्ट लॉकडाउन का इतलाक जो है वो इन 17 शहरों पर कायम रहेगा, जिसमें फैसलाबाद भी शामिल है। इसके अलावा जो है वो इसमें दीगर शहरों में रहीम यार खान, बहावलपुर 26 अप्रैल तक स्मार्ट लॉकडाउन नाफिजुल अमल रहेगा। बहुत शुक्रिया जाहिद चौधरी साहब, आप इस हवाले से तफसीलात से आगाह कर रहे थे। दूसरी जानिब एक तो कारोबार नहीं, उस पर भारी टैक्सेस के बाद जदीद मशीनरी खरीदने की सकत नहीं। यौन बहरान से परेशान टेक्सटाइल सेक्टर ने बुक मशीनरी कैंसिल कराना शुरू कर दी है। इसी पर बात करेंगे बिलाल डोगर से। बिलाल, बताइएगा, कैंसिलेशन का प्रोसेस शुरू हो गया है ताजरों की जानिब से? जी बिल्कुल, इंपोर्टर्स की जानिब से टेक्सटाइल मशीनरी जो है उसके ऊपर इंपोर्ट ड्यूटीज़ ख़त्म करने का मुतालबा किया गया था, जो ताहाल मंजूर ना हो सका। और इस मौके पर इंपोर्टर्स का ये भी कहना है कि अगर मेडिसन देखें और मुख्तलिफ देखें जिसमें हुकूमती मशीरान शामिल हैं, उनकी अपनी तमाम मुतलका कारोबार के ऊपर से ड्यूटीज़ ख़त्म हो चुकी, लेकिन जो इस वक्त पाकिस्तान को तरक्की देती सनत है जिसे टेक्सटाइल सनत कहते हैं, उसके शोबे में कोई रिलीफ नहीं मिल रहा। फारूक यूसुफ साहब मौजूद हैं, मारूफ इंपोर्टर हैं। फारूक साहब, कैसे देख रहे हैं कि बड़ी देर से आप कह भी रहे हैं टेक्सटाइल एक्सपोर्टर्स भी चीख रहे हैं, इंपोर्टर्स भी चीख रहे हैं, लेकिन सुना नहीं जा रहा, लेकिन जो गैर मुतलका लोग जो अपने से मुतलका फिर कहते थे माफिया खड़ा हो गया, उनको रिलीफ भी मिल रहा है, सब कुछ मिल रहा है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल बिलाल, आप सही कह रहे हैं। देखिए, अरसा दराज से इंपोर्टर्स जो हैं वो पिस रहे हैं और बेबहा दफ़ा ये इल्तजा की गई है गवर्नमेंट से कि कुछ प्रोडक्ट्स, कुछ मशीनरी ऐसी है जो पाकिस्तान में आके आपकी एक्सपोर्ट को बढ़ाती है, आपकी एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करती है और आपका रोज़गार जो छोटे तबके पे है, जिसको आप एसएमई सेक्टर कहते हैं, उसको बढ़ावे में मदद करती है वो मशीनरी। लेकिन अभी तक इस पे गौर नहीं किया गया, इसको बिल्कुल बैकफुट पे इसको कहीं कुएं में डाल दिया गया कि इंपोर्टर हैं। इंपोर्ट तो शायद इस मुल्क में वो बिल्कुल चाहते हैं हो ही ना,
لیکن یہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کچھ ٹیکسٹائل مشینری آ کے جدت پیدا کرتی ہے، انوویشن آتی ہے. آپ کی کئی دفعہ ہم اس پہ بات کر چکے ہیں کہ ایسی مشینری پہ ریلیف دیا جائے، اس پہ کوئی ایسا SRO لے کے آیا جائے جس سے سیل ٹیکس جو ہے وہ ایگزیمپٹ ہو جائے. اور کچھ آئٹمز ایسی ہیں جن پہ ہمیں آپ کی کسٹم ڈیوٹیز زیادہ ہیں، ان کو کم کر دیا جائے. کچھ پہ کسٹم ڈیوٹیز زیادہ ہیں. بلال ڈوگر آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. فیصل آباد کی 6 ٹیکس گزار کمپنیز کی 1 کروڑ 70 لاکھ روپے کی مبینہ ٹیکس چوری، سیلز ریکارڈ میں ہیر پھیر کر کے قومی خزانے کو نقصان پہنچایا گیا. اسی پر تفصیلات جانیں گے عمیر عظمت سے. عمیر بتائے گا کتنا نقصان پہنچایا گیا ہے قومی خزانے کو اور کیوں یہ معاملہ پیش آیا؟ جی، فیصل آباد ریجنل ٹیکس دفتر میں رجسٹرڈ 6 ٹیکس گزاروں کی جانب سے ریکارڈ میں ہیر پھیر کر کے مجموعی طور پر 1 کروڑ 70 لاکھ روپے کی ٹیکس چوری کا معاملہ سامنے آیا ہے. FBR کی ڈپارٹمنٹل آڈٹ کمیٹی کی آڈٹ رپورٹ میں یہ چوری پکڑی گئی ہے، جس کے مطابق ان ٹیکس گزار کمپنیوں کی جانب سے مالی سال 2015-16 میں ریکارڈ میں ہیر پھیر کی گئی اور قومی خزانے کو نقصان پہنچایا گیا، جس میں بلال آئل ملز کی جانب سے 13,44,000 روپے کی ٹیکس چوری کی گئی. اسی طرح رضا منیر کی جانب سے 49 لاکھ روپے، محمد سلمان کی جانب سے 23 لاکھ روپے، شاہ انٹرپرائزز 8 لاکھ روپے اور مزید ایک اور کیس میں اسی کمپنی کی جانب سے 34,33,000 اور سعید ویونگ کی جانب سے 8,70,000 اور یوں مجموعی طور پر ان 6 ٹیکس گزاروں کی جانب سے 1 کروڑ 70 لاکھ روپے کی ٹیکس چوری کی گئی. تاہم آڈٹ کے دوران یہ ٹیکس چوری پکڑی گئی. ڈپارٹمنٹل آڈٹ کمیٹی کی جانب سے ریجنل ٹیکس دفتر کو ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ فوری طور پر ان کے کیسز کی تحقیقات مکمل کی جائے، ان کیسز کی پیروی کی جائے اور اس میں ریکوری جو ہے اس کو یقینی بنایا جائے. تاہم جو متعلقہ ٹیکس گزار یقینی بنایا جائے. ریکارڈ میں ہیر پھیر کے حوالے سے اور قومی خزانے کو نقصان پہنچانے کے حوالے سے عمیر عظمت آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. فیصل آباد میں تعینات رہنے والے DSP سے SSP عہدے تک کے 13 افسران کرمنل ریکارڈ یافتہ نکلے. افسران قتل، اقدام قتل، بھتہ مانگنا، اغوا اور اختیارات سے تجاوز کرنے کے مقدمات میں نامزد ملزم رہے ہیں. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. فیصل آباد میں تعینات رہنے والے DSP سے SSP عہدے تک کے 13 افسران کرمنل ریکارڈ یافتہ نکلے ہیں. تفصیلات جان لیں گے طیب مقبول سے. طیب مقبول بتائیے گا ریکارڈ یافتہ نکلے ہیں افسران؟ بالکل، ضلع فیصل آباد میں تعینات رہنے والے DSP سے لے کر SSP عہدے تک کے افسران مختلف کرمنل کیسز میں ریکارڈ یافتہ ہونے کا انکشاف ہوا ہے. یہ انکشاف اس وقت ہوا جب IG پنجاب کی جانب سے پنجاب بھر کے تمام ضلع سربراہان سے تفصیلات طلب کی گئیں اور جس میں کہا گیا کہ SHOs انچارج انویسٹیگیشن جو کرمنل کیسز میں ملوث تھے، جن کے خلاف بڑی سزائیں تھیں، ان کو اپنے عہدوں سے ہٹایا گیا ہے اور اب گزٹڈ افسران کے خلاف جتنے بھی کرمنل کیسز آج تک درج ہوئے ہیں ان کی تفصیلات ارسال کی جائیں تاکہ ان کیسز کا جائزہ لینے کے بعد جو کرمنل ریکارڈ یافتہ اور جو ہیبچول پولیس افسران ہیں ان کو ان کے عہدوں سے ہٹا کر سائیڈ لائن کر دیا جائے گا. جس پر CPO فیصل آباد کی جانب سے IG پنجاب کو رپورٹ ارسال کرتے ہوئے بتایا گیا کہ فیصل آباد میں مختلف رپورٹ ارسال کر دی گئی ہے. طیب مقبول آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. چنیوٹ میں ضلعی انتظامیہ شہریوں کی جانوں سے کھیلنے لگی ہے. اندرون شہر میں متعدد کھلے مین ہالز حادثات کا سبب بننے لگے ہیں. اسی پر بات کر لیں گے بابر منیر سے. جی بابر، آگاہ کیجیے گا. انتظامیہ کی مبینہ غفلت کے باعث شہر میں بیشتر جگہوں پر جو کھلے مین ہول ہیں وہ کسی بھی بڑے حادثے کا سبب جو ہے وہ بنتے نظر آ رہے ہیں. ہم اس وقت موجود ہے سیشن کوٹ گیٹ پر اور یہاں پر بھی جو کھلا مین ہول ہے وہ کسی بھی وقت حادثے کا سبب بن سکتا ہے. مین جھنگ روڈ ہے جس سے ٹریفک کی روانی متاثر ہو رہی ہے، تو شہریوں نے اپنی مدد آپ کے تحت کہیں پر لکڑی کے پھٹے رکھ کر جو ہے وہ رکاوٹ کھڑی کی ہوئی ہے، کہیں پر جھاڑیاں جو ہیں وہ رکھی ہوئی ہیں اور اب شہریوں نے ٹائر رکھ کر جو کھلا مین ہول ہے اس کی نشاندہی کیا ہے تاکہ کوئی بھی گزرنے والا راہگیر جو ہے وہ اس میں نہ جا گرے. اگر کیمرہ مین اورنگزیب آپ کو دکھا سکے تو یہ ساری صورتحال ہے. بڑا کھلا مین ہول ہے جو رات کے وقت خاص طور پر کسی بھی بڑے حادثے کا سبب جو ہے وہ بن سکتا ہے. گزرنے والے راہگیر جو ہے انہیں بھی پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. شہری موجود ہیں. محترم، کیا مطالبہ کریں گے جس طرح کھلا مین ہول؟ جی، اس حوالے سے نا ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ یہ مین شاہراہ ہے، جنگ روڈ ہے اور سیشن کورٹ کے بالکل قریب ہے. یہاں سے ہمارا تو اکثر گزرنا ہوتا ہے. یہ بہت ہی گہرا جو ہے نا گڑھا ہے. اس میں اکثر 2-3 موٹر سائیکلیں پہلے بھی گر چکی ہیں. اس میں جو ضلعی انتظامیہ ہے ان کی بڑی نااہلی ہے. اس حوالے سے اور بھی کافی جگہ ہیں انتظامیہ کی بڑی نااہلی سامنے آئی ہے. بہت شکریہ بابر منیر، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے.
फैसलाबाद में हिलाल अहमर हस्पताल फेज 2 का मंसूबा कूड़ा करकट की नज़र। इंतजामिया हस्पताल के साथ गंदगी के ढेर को ठिकाने ना लगा सकी। अराजी पर हस्पताल का दूसरा हिस्सा बनना था। इसी पर बात करेंगे आज़ादार हुसैन से। आज़ादार हुसैन, तफसीलात बताइएगा। जी बिल्कुल, ज़िले इंतजामिया के तावन से फैसलाबाद में हिलाल अहमर हस्पताल फेज़ 2 जो है वो तमीर किया जा रहा है। इसका एक हिस्सा जो है फाल हो चुका है, मगर ऑपरेशन थिएटर और इंडोर की जो है वो सर्विस अभी तक बहाल नहीं हो सकी, क्योंकि यहाँ पे जो हिलाल अहमर अस्पताल फेज़ 2 अल्लामा इकबाल कॉलोनी में बनाया जा रहा है। तो इस वक्त यहाँ पे सिर्फ चेकअप की सहूलत मिल रही है, यानी कि शोबा बैरूनी मरीज़ा मुकम्मल तौर पर फ़ाल है, मगर ऑपरेशन थिएटर और इंडोर के लिए जो है वो जगह इंतजामिया की जान से फराहम नहीं की जा सकी। अगर मेरा कैमरामैन मेरे कमरे दिखाए तो आपको एक तरफ अस्पताल की बिल्डिंग जो है वो नज़र आ रही है और दूसरी तरफ आपको यहाँ पे कूड़ा करकट के जो है वो ढेर नज़र आ रहे हैं। ये वो जगह है जहाँ से कूड़ा करकट स्टैंड को ख़त्म करके इसका फेज़ 2 का जो ऑपरेशन थिएटर है और इंडोर वार्ड जो है वो बनाई जानी थी, मगर ताहाल इसके ऊपर जो वो काम शुरू नहीं किया जा सका, क्योंकि कूड़ा करकट की जो स्टैंड की जगह है वो फराहम नहीं की जा सकी। और मुस्लिम लीग नून के दौरे हुकूमत में भी इसका इफ्तिताह किया गया और तहरीक इंसाफ के दौरे में इंतजामिया की जानिब से जगह फराहम नहीं की जा सकी। आज़ादार हुसैन, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। डेंगू के हवाले से आपको बताएं कि डेंगू के बढ़ते वार लार्वे की सर्वेलेंस के लिए महकमा सेहत इंतजामिया मुतहरिक हो गई है। सैनिटरी पेट्रोल वर्कर्स समेत हेल्थ अफसरान का सरकारी दफातर का दौरा सामने आया है। इसी पर बात करेंगे अब्दुल कदीर से। अब्दुल कदीर, आगाह कीजिएगा दौरे के हवाले से। हाँ जी बिल्कुल, कोरोना के बाद डेंगू के बढ़ते खदशात हैं और इसी तनाजुर में महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर पंजाब की जानिब से पंजाब भर समेत चिन्नौट में डेंगू लार्वे की सर्वेलेंस के लिए इकदाम किए जा रहे हैं। और महकमा सेहत चिन्नौट की जानिब से जहाँ टीमें तश्कील दी गई हैं, तो वहीं डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर शहजाद खलील भी जो है वो मुख्तलिफ इलाकों में जाकर ना सिर्फ डेंगू लार्वे की सर्वेलेंस के लिए इकदाम कर रहे हैं। तो इसी वजह से मजीद बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद भी हैं, उनसे भी बात की। सर बताइएगा कि डेंगू लार्वे की सर्वेलेंस के लिए महकमा सेहत इंतजामिया के इकदाम करें। जी बिल्कुल, डेंगू सर्वेलेंस के लिए सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर है गुड हाउस कीपिंग। मतलब जिधर आप रह रहे हैं, जिधर आप काम कर रहे हैं, उस जगह के एतराफ़ को और उस जगह को साफ़ सुथरा रखना। वहाँ पे कोई पानी ना खड़ा हो, कोई काट कबार में ऐसी जगह ना हो, कोई ऐसी पॉकेट्स ना बनी हो जिनमें पानी स्टोर हो, जैसे कूलर हो गया, बंद खाली अलमारियाँ हो गई, डस्टबिन हो गई, गमलों का पानी हो गया। तो उसको चीज़ को देखते हुए पहले हमने अपनी बिल्डिंग जो थी हमारी इधर CO हेल्थ की जो बिल्डिंग है उसको हमने सफाई, उसकी छतों को साफ करवाया है। जी बहुत शुक्रिया अब्दुल कदीर, आप डेंगू लार्वा और टीम के हवाले से आगाह कर रहे थे। सेकेंडरी स्कूल असातिज़ा के कॉन्ट्रैक्ट में 1 साल का इजाफा कर दिया गया। झंग के 80 असातिज़ा के कॉन्ट्रैक्ट में इजाफा किया गया है। इसी पर बात करेंगे उवैस खान से। जो उवैस खान, आगाह कीजिएगा फैसले के हवाले से। जंग में SSC असातिज़ा की मुस्तकिली के हवाले से हुकूमती वादे जो हैं पूरे नहीं हो सके, जिसकी बिना के ऊपर ताहाल जो है SSC असातिज़ा को मुस्तकिल जो है वो नहीं किया जा सका। इन असातिज़ा की जानिब से मुतअद्दिद जो है वो धरने भी दिए गए, ताहम जो है हुकूमत की जानिब से एक्ट के अंदर जो है वो ताहाल तरमीम जो है मुमकिन नहीं की गई, जिसके हवाले से इनका कॉन्ट्रैक्ट भी जो है असातिज़ा का वो मार्च और अप्रैल और मई के अंदर जो है वो बतदरीज जो है वो ख़त्म होने लगा है, जिस पर महकमा तालीम की जानिब से जो है इन असातिज़ा के लिए जो है 1 साल कॉन्ट्रैक्ट में जो है मंजूरी दी गई है। इस हवाले से महकमा तालीम के मुताबिक जो है 80 के करीब SSC असातिज़ा हैं जिनके कॉन्ट्रैक्ट जो है उनमें 1 साल का इजाफा किया गया है। इन असातिज़ा को जो है वो बाकायदा तौर पर इनसे जो फाइल तलब की गई थी, ताहम जब तक इस जो है एक्ट के अंदर तरामीम या हुकूमत की जानिब से इस हवाले से कोई वाज़ेह तौर पर पॉलिसी का इजरा नहीं किया जाता, मुतअद्दिद बार इन असातिज़ा के कॉन्ट्रैक्ट में जो है वो इजाफा किया गया। और महकमा तालीम के उवैस खान, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। टोबा टेक्सिंग के म्यूनसिपल कमेटी में एहसास प्रोग्राम के तहत एक बार फिर लोगों को इमदाद देने का सिलसिला शुरू हो गया है। इसी पर बात कर लेंगे शाहिद महमूद से। शाहिद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, अगर बात की जाए टोबा टेक्सिंग म्यूनसिपल कमेटी में एहसास प्रोग्राम के तहत जो है ख़वातीन में इमदाद देने का सिलसिला शुरू हो चुका है। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू मोहम्मद मुदस्सर जो है आज यहाँ पर पहुँचे हैं। उनकी जान से जो है इंतजाम के हवाले से जायज़ा लिया गया। मेरे साथ मौजूद भी, उनसे बात भी करें। मुदस्सर, किस तरह देखते हैं इंतजाम के हवाले से और ख़ास तौर पर जो है कोरोना की वबा फैली हुई है, उस हवाले से लोगों को जो है इस तरह के पैसे फराहम करने? जी बिल्कुल, हम लोग जो है ना कंटिन्यूस एफर्ट करके डी साहब के डायरेक्शन पे यही चीज़ इंश्योर करा रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह बाकी सारा प्रोसेस तो ये बड़ा स्ट्रीमलाइन है और डिसबर्समेंट का जो प्रोसेस जारी है। तो कोशिश की जाती है कि यहाँ पे लोगों को हम मैक्सिमम एजुकेट करें कि वो सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन रखें, ताकि कोरोना वाला जो फैलाव वाला मामला है उससे हम बच सकें। तो आज आप देख रहे होंगे कि हमने डिस्टेंसिंग भी मेंटेन की है और काफ़ी सारे लोगों ने मास्क भी लगाया हुआ है। तो इसको फर्दर इंप्रूव करने के लिए हमने टोटल 6 काउंटर्स बनाए हैं ताकि एक जगह पे जो है ना वो रश ना हो लोगों का, तो मज़ीद भी इसको बेहतर किया जा रहा है।
जी बिल्कुल, जिस तरह बात सुनी एडिशनल डिप्टी कमिश्नर की, उनका कहना है 6 जो है काउंटर बनाए गए हैं ताकि वहाँ पर जो है किसी किस्म को परेशानी का सामना ना करना पड़े और लोगों को सहूलियत मुहैया की जा रही हैं। पंखे यहाँ पे लगाए गए हैं, पानी का इंतजाम किया जा रहा है ताकि जो है यहाँ पे इंतजाम किए जा रहे हैं। शाहिद महमूद आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।